सोशल मीडिया के बड़े नाम इनको बिग ब्रदर मानते हैं और बिग ब्रदर को बाकायदा डराया जाता है और थ्रेट किया जाता है। ये वही लोडे लपारे हैं जिनका काम ही है, फितरती है कि यहाँ पे कंट्रोवर्सी फैला के मुल्क में इंतशार पैदा करना, झूठी खबरें चलाना। मेरे साथ प्रैंक हुआ है, वो बिल्कुल हुआ है। मुझे आइडिया नहीं था कि ये इतने हाई प्रोफाइल लेवल पे चला जाएगा। वो दो गाड़ी वाला लड़का था शारिक, मैं पहली दफ़ा मिला था, मुझे नहीं पता वो प्रैंक करता है। खैर वो आया, उससे गाड़ी की डिक्की में से ना मुझे दिखाया एक लड़का बड़ा पड़ा हुआ है। मैं थोड़ा सा एकदम मेरे पाँव के नीचे ज़मीन निकल गई कि ये क्या, ये लाश उठा है। एंड में आके मैं प्रैंक कर रहा हूँ तो मुझे बड़ा बाद में गिल्टी फील हुआ कि यार मैंने एक बेचारे की लड़की के ऊपर हाथ उठाया। फिर मैंने उससे मदद की। उसने कहा एक जब उससे जवाब दिया ना कि जी मेरी रोजी रोटी ऐसी चलती है, तो मेरे ना दिल को ना बड़ा ना एकदम ना वो पड़ा। तो मैंने कहा यार कोई बात। उसने कहा जी आपकी इजाज़त मैं लगा लूँ। मैं कहा लगा ले यार। ये लगाने की देर थी। लौंडे लगवाना की एक वो गाड़ी कलोल ब्रिगेड एकदम ऐसे शुरू हुई है जैसे पता नहीं उनके साथ कुछ ज्यादती हो गई है। देखो जी उनको मुंह की खानी पड़ गई है। उनको पता जब चला ये प्रैंक हुआ है, उनको ये की हो गया। उनके साथ बेसिकली प्रैंक उनके साथ हुआ है। सलाम पाकिस्तान, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अशर और आप लोग देख रहे हैं सोशल पाकिस्तान। एक नई कहानी के साथ आपका मेज़बान हाजिर खिदमत है। नाज़रीन सामाईन, अगर आप जानते हो तो बहुत सारे बड़े बड़े यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया के बड़े नाम इनको बिग ब्रदर मानते हैं और बिग ब्रदर को बाकायदा डराया जाता है और थ्रेट किया जाता है, जिसके बाद एक ऐसा वाक़या जो है वो मंजरनामे पे आता है कि ये जो हाथ है वो एक शख्सियत पे उठता दिखाई दे रहा है और वो इंतहाई क्लिप जो है वायरल होता है। कई शख्सियात उस पर तबसरे करने लगती हैं और बाकायदा एक प्रोपेगेंडा तैयार कर लिया जाता है। इनके खिलाफ एक मुहिम का आगाज़ कर दिया जाता है जिसमें करैक्टर असैसिनेशन की जाती है और बाकायदा इस अखलाकियात के ऊपर बात की जाती है। मगर कुछ हकीकत जो है इससे बरक्स थी। मामला था क्या, कौन सी ऐसी शख्सियत थी जिसने ये सारा थ्रेड किया और ये वाक़या रूनुमा करवाया? इस मामले के दर हकीकत हक़ाइक़ हैं क्या, वो तमाम तफसीलात जानने की कोशिश करते हैं। मेरे साथ मलिक ज़मान साहब मौजूद हैं। मैं बेहद मशकूर हूँ, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर क्या मामला हो गया? ये ठाकुर हाथ मुझे दे दे, तो ये ठाकुर जो है उसने सच्ची मुच्ची हाथ दे दिया और रसीद कर दिया एक थप्पड़। ये वीडियो जो है सोशल मीडिया पर वायरल होती रही, 24 घंटे जो है चलती रही और बड़े लोगों ने इस पे जो है फ़ायदा उठाने की कोशिश की। एक आपके खिलाफ प्रोपेगेंडा जो है उसका आगाज़ किया गया। क्या मामला हुआ? देखिए जी, ये जाली मीडिया है, इसका काम ये कंट्रोवर्सी डालना। जब तक कंट्रोवर्सी डली थी तब तक उनका मंजन बिकता रहा। जब वो पूरा प्रैंक आ गया सामने, सबकी हकीकत सामने आ गई, अब वही लोग मुँह छुपा रहे हैं। ये वही लोडे लपारे हैं जिनका काम ही है, फितरती है कि यहाँ पे कंट्रोवर्सी फैला के मुल्क में इंतशार पैदा करना, झूठी खबरें चलाना, हमेशा लोगों को गलत बताना और उसके ऊपर प्रोपेगेंडे के ऊपर एक बयानियाँ कर देना। तो मैं समझता हूँ ये एक तो उनके मुंह पे खुद एक चिमटा है और दर हकीकत जो थी मेरे साथ प्रैंक हुआ है वो बिल्कुल हुआ है। एक छोटा बरखुदार है, उसने वो किया है, लेकिन मुझे आइडिया नहीं था कि ये इतने हाई प्रोफाइल लेवल पे चला जाएगा। ये क्या हुआ, क्या मंजरनामा? चूँकि उसके हक़ाइक़ जो हैं वो आप ज़्यादा बखूबी जानते हैं। आप कहाँ मौजूद थे, कौन सी शख्सियत आती हैं, और फिर वो जो एक बाकायदा आपका तलक कलामी चल रही है जिसमें आप खुद भी हैरत में मुब्तला हैं कि ये क्या कह रहे हो, 15 पे कॉल करो और ये क्या मामला है। आप वो हैरत में मुब्तला का जो मुकालमा है वो क्या था दर हकीकत, क्या बात चल रही थी उस वक्त? दर हकीकत ये था कि उस वक्त मेरा एक बरखुदार है, छोटा भाई शाहरुख, वो आया, उसके साथ एक लड़का था, सफ़ेद गाड़ी के ऊपर आया वो। तो मैं घर से निकला हूँ तो मैं उन्हें यही कहा अंदर आके बैठ जाओ। लेकिन ये काम है यहाँ पे। मैं बताए वो दो गाड़ी वाला लड़का था शारिक, मैं पहली दफ़ा मिला था, मुझे नहीं पता वो प्रैंक करता है। खैर वो आया, उससे गाड़ी की डिक्की में से ना मुझे दिखाया एक लड़का बड़ा पड़ा हुआ है। मैं थोड़ा सा एकदम मेरे पाँव के नीचे ज़मीन निकल गई कि ये क्या, ये लाश उठा है। और मुझे कहता जी इसमें जो आप पैसे ले लेंगे मेरे से ले लें, तो ये लाश टकाने लगा रही है। मैंने तब फिर उसके ऊपर हाथ उठाया और मैंने कहा 15 में फ़ोन करो, इसको पकड़ाओ। ये मंजरनामा अगर देखा जाए तो वो 36 सेकंड की वीडियो है जिसको वायरल करते जा रहे हैं। इस पूरे मंजरनामे को जब आपने अपनी आंखों से देखा है तो आपने मना नहीं किया है, रोका नहीं कि शारिक ये वीडियो जो है थप्पड़ वाली या जो हमारा मुकालमा है इस तरह की वीडियोस ना लगाई जाए? मुनासिब यही है कि आपका जो प्रैंक है एक फ़नी पार्ट है, इंटरटेनमेंट वाला पार्ट है, उसको चला दिया जाए। बेसिकली ना जब ये मुझे उससे बताया ना कि एंड में आके मैं प्रैंक कर रहा हूँ, तो मुझे बड़ा बाद में गिल्टी फील हुआ कि यार मैंने एक बेचारे की लड़की के ऊपर हाथ उठाया। फिर मैंने उससे मदद की। उसने कहा एक जब उससे जवाब दिया ना कि जी मेरी रोजी रोटी ऐसी चलती है, तो मेरे ना दिल को ना बड़ा ना एकदम ना वो पड़ा।
تو میں نے کہا یار کوئی بات، اس نے کہا جی آپ کی اجازت میں لگا لوں. میں کہا لگا لے یار، میرے سے آگے ایک جاتی ہوئی، اگر یہ نہ لگائے گا تو اور جاتی کروں گا، پھر بری بات ہو جائے گی. میں کہا لگا لو. یہ لگانے کی دیر تھی. لونڈے لگوانا کی ایک وہ گالی گلول بریگیڈ ایک دم ایسے شروع ہوئی ہے جیسے پتہ نہیں ان کے ساتھ کچھ زیادتی ہو گئی ہے. اچھا، انہوں نے سیاسی انتقام کا نشانہ آپ کو بنایا ہے، اور بہت سارے ایسے جملے، بہت ساری ایسی پوڈ کاسٹ ہیں جس میں آپ نے شاید ان پہ تیر کی برسات کی تھی اور ان کے چٹے چٹے کو جو ہے وہ کھول کے عوام کے سامنے رکھ دیا تھا. انہوں نے بڑا سیاسی فائدہ اٹھایا اور انہوں نے خوب جو ہے وہ آپ کے اوپر طنز کیے، الزامات کی بچاڑ کی. تو سر یہ کیا معاملہ تھا؟ اب کیا صورت حال ہے؟ ٹھنڈے پڑ گئے یا ہلے بھی گرم نے ہو؟ دیکھو جی، ان کو منہ کی کھانی پڑ گئی ہے. ان کو پتہ جب چلا یہ پرینک ہوا ہے، ان کو یہ کی ہو گیا. ان کے ساتھ بیسکلی پرینک ان کے ساتھ ہوا ہے. اور یہی بات میں بتانا چاہتا ہوں. غیر مصدقہ خبر دیتے میرا خیال ہے شرمندگی تو ہوئی ہوگی. دیکھیں نا، یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ جھوٹے ہیں. ان کا یہ جھوٹ کے اوپر بیانیہ مبتلا ہوتا ہے. ان کی بات میں کوئی صداقت نہیں ہوتی، یہ جھوٹ ہی بولتے ہیں. اور اس کا ایک ثبوت یہ بھی مل گیا. تو لہذا بات سمپل یہی ہے کہ ان لوگوں کی باتوں پہ کان کبھی نہ دھرے. اچھا، ویسے یہ لاش والا معاملہ جو ہے کہ ایک شخص ایسا شریف النفس ہو جن نے کبھی لڑائی نہیں کی تھی، اس کے سامنے لاش لا کے رکھ دی جائے، تو میرا خیال ہے وہ میں بھی ہوں گا تو میں بھی بے بسی کی عالم میں یہی کروں گا کہ یار یہ تم کیا بات کر رہے ہو، یہ لاش میرے پہ ڈالنے لگے ہو، بندہ مار کے لے آئے ہو. تو سر یہ مجھے بتائیں کہ آج تک ویسے کبھی لڑائی جھگڑا ہوا ہے؟ اتنی بڑی اعظم مارکیٹ کے آپ جو ہیں وہ صدر بھی ہیں، چونکہ وہاں پہ تو بڑے پھڈے جو ہیں ان کی سالسی آپ کی دیکھی ہے میں، بلکہ خود بھی اس منظرنامے کو دیکھتا رہا ہوں. لوگوں کی صلح کروانا، لوگوں کے معاملات میں کود جانا، ان کو انصاف جو ہے وہ لے کر دینا، پھر سیاسی لحاظ سے ایک خدمت کا جو جذبہ ہے وہ بھی ہم دیکھتے ہیں. اکثر اوقات آپ بلاتے ہیں، مدعو کرتے ہیں اور لوگوں کی خدمت کا جو جذبہ ہے وہ ہمیں بیدار کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ سارا منظرنامہ ایک علیحدہ ہے. ویسے لڑائی جھگڑا کبھی ہوا ہے؟ کبھی اس طرح کا مس ہیپن ہوا؟ جب کالج میں دور میں پڑھتے تھے تب تو ہوتے تھے، لیکن اس کے بعد کبھی نہیں ہوا. اور آگے سے بھی انشاءاللہ تیاری ہوگی. علیم خان صاحب نے جو بگ بردر ہیں انہوں نے کچھ کہا نہیں کہ یار یہ کیا وائرل ہو رہا ہے؟ پریشانی نہیں اس پہ ظاہر کی کہ یار یہ ویڈیو چل رہی ہے آپ کی؟ نہیں، کوئی ایسی بات نہیں. ان کی مہربانی، وہ بڑا پیار کرتے ہیں. ان کو پتہ یہ لڑکا ایسا ہے ہی نہیں. بالکل ہے. ناظرین سامعین، ملک زمان صاحب اس وقت میرے ساتھ موجود تھے، اور جس طرح کا پرینک ہوا اور اس کے بعد کا جو منظرنامہ ہے، ایک شور شرابہ، ایک واویلا اور غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق جو ہے کئی لوگ بیرون ملک بیٹھ کے جو ہے سیاسی تیر برساتے رہے، اور اس کے بعد جب حقائق سامنے آئے تو میرا خیال ہے ان کو منہ کی کھانی پڑی، اور ابھی تک وہ ولاگ جو ہے وہ منظرنامے پہ ہے. تو میں درخواست کرتا ہوں کہ خدارہ مصدقہ چیز لگایا کریں، پہلے تحقیق ضرور کر لیا کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ارشاد ہے کہ جب کوئی فاسق تم تک خبر لے کے آئے تو اس کی خوب تحقیق کر لیا کرو اور پھر اس کو عیاں کیا کرو. تو شارق جو ہے وہ اپنا موقف رکھ چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ملک زمان صاحب جو ہے وہ بتا چکے ہیں کہ اس وقت حالات واقعات کیا تھے اور کس قدر پریشر تھا کہ مجھے شاید وہ حتی الامکان قدم اٹھانا پڑ گیا، لیکن وہ اس سے بھی جو ہے وہ دل برداشت ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی فیلنگز، ان کی باتیں جو ہے وہ سن چکے ہیں. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت. ملاقات کروں گا اگلے پروگرام میں. اللہ نگہبان.